आवाज उठाती हूँ लेकिन ये ऐसा नहीं करती। ये मट्टी मेरे हाथों को कभी मैला नहीं करती। शहीदों की सरजमीन है जिसे पाकिस्तान कहते हैं। ये बंजर होकर भी बुज़दिल कभी पैदा नहीं करती। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं हैदराबाद न्यूज़ की लाइव जश्न आज़ादी ट्रांसमिशन। करम है पाकिस्तान और मैं हूं आपका मेज़बान ज़ुएब लतीफ़ नियाज़ी। मेरे साथ मेरी बहुत प्यारी होस्ट कोनैन फातिमा। कोनैन, सबसे पहले तो आपको जश्न आज़ादी बहुत बहुत मुबारक हो। खैर मुबारक, आपको भी जश्न आज़ादी बहुत बहुत मुबारक हो और यहाँ बैठे हमारे तमाम मेहमानों को जश्न आज़ादी बहुत मुबारक हो। सर, आप लोगों को जश्न आज़ादी बहुत बहुत मुबारक हो। आज हैदराबाद न्यूज़ के नाज़रीन को हम बताते चलें कि आज पाकिस्तान जो है वो 74 बरस का हो चुका है और 75वां जो बरस है वो शुरू हो चुका है। और इसी तरह हैदराबाद न्यूज़ भी 4 साल का हो गया है। हमारी 4 साल की मेहनत जो आप लोगों के सामने है। सर, मैं जश्न आज़ादी के मौके पर मैं चाहता हूँ ऑडियंस का ज़्यादा टाइम ना लूँ, क्योंकि हमने करनी है मज़े मज़े की बातें, चटपटी बातें। जश्न आज़ादी का मौका है। हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं ब्रिगेडियर आमिर जाहिद खान, रीजनल हेड हैं नमल यूनिवर्सिटी के और पाकिस्तान आर्मी से इनका ताल्लुक़ रहा है। सितारा इम्तियाज़ में बड़ी खुशकिस्मती है हैदराबाद शहर की कि ये फर्जिंदान हैदराबाद हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं। सर, मैं आपको आज के शो में वेलकम करता हूं और जश्न आज़ादी का मौका है। सबसे पहले मैं आपसे ये पूछना चाहूँगा कि जश्न आज़ादी को किस तरह सेलिब्रेट करते हैं? बहुत शुक्रिया ज़ोहेब, आपके साथ हमेशा प्रोग्राम बहुत पुरतासीर होता है, बहुत खुशगवार होता है अब तक का जो मेरा तजुर्बा है। और जश्न आज़ादी दरअसल मेरी नज़र में ईद आज़ादी है, और क्योंकि ईद खुशी और वलवले का नाम है तो हर दफ़ा जब 14 अगस्त आती है तो एक नए अज़्म और एक नए वलवले से हम उसका आगाज़ करते हैं। और आपने देखा कि आज शाम माशाल्लाह आप लोगों की, सबकी मेहमानों की मौजूदगी में किस कदर हसीन है। तो ये भी दरअसल एक छोटे से वादे की तकमील है और हम अहद करते हैं कि अगली जश्न आज़ादी पे बशर्ते ज़िंदगी इंशाअल्लाह ताला इससे भी कहीं ज़्यादा खुशगवार और ख़ूबसूरत माहौल में इसी ईद आज़ादी को, इसी सुबह आज़ादी को वो कि शाम के वक्त लेकिन मनाएंगे और बहुत बेहतर अंदाज में मनाएंगे। और हर आने वाला दौर इंशाअल्लाह हमारे मुल्क, कौम और वतन के लिए पहले से बेहतर होगा। हर आने वाली 14 अगस्त एक नई सुबह, एक नया ईद, एक नया पैगाम और एक नया वलवला लेकर आएगी इंशाअल्लाह। कोनैन बरकात साहब से आपने सर, आप बताएं आप किस तरीके से मनाते हैं 14 अगस्त? ये सबसे पहले तो आप सबको, हमारे नाजरीन को आज जो है खुशी का दिन है, इंडिपेंडेंस डे है। और इसे मनाने की बात तो मनाने के तो उम्र के हर हिस्से में जो आप चीज़ों को जिस तरह देख रहे होते हैं, तो वो जब हम बचपन में अपनी ये जो है 14 अगस्त को जो है मनाते थे तो उसका तो कुछ और ही तरीका था कि हम कोई 2-4 दिन पहले से झंडियाँ लगाते थे और अपने एरिया को, अपने महल्ले को सजाते थे। फिर घर के ऊपर परचम का मुकाबला होता था कि हम बड़े से बड़ा परचम लगाने की कोशिश करते थे। अब खैर वो सूरत हाल नहीं रही। अब जो बच्चे हैं वो माशाल्लाह हम बच्चों की हेल्प करते हैं और बच्चे वही सारा कुछ बच्चे कर रहे होते हैं। तो असल में तो ये जो इंडिपेंडेंस डे है, इन बच्चों को ज़्यादा ज़रूरत है, जिन्हें ये जानना चाहिए कि जी ये जो इंडिपेंडेंस डे है पाकिस्तान की आज़ादी का, ये उसूल है पाकिस्तान का, तो ये किस तरह मिला और इसके मिलने में हमारे बुज़ुर्गों को क्या तकोदो करनी पड़ी, कितनी कुर्बानियाँ देनी पड़ी और क्या कुछ हमने इसे, तो इस मौके पे और फिर साथ ही साथ अब क्योंकि ये गालिबन 74 साल का हो गया है ना, तो अब जो नेक्स्ट होगी हमारी 75 साल की होगी। तो मेरी तो सजेशन ये है कि आप मेहरबानी करके हमारे इस चैनल के ज़रिए से ये मैसेज दें कि जी इस पूरे साल को जश्न आज़ादी से के साथ मंसूब कर दें। वो इस तरह से करें कि कोविड चल रहा है ना, बिल्कुल, तो इस कोविड को किसी तरह से कोई कट ऑफ डेट दें कि इसके बाद जी, जैसे अब तरक्की याफ्ता ममालिक में इसको कंप्लीट कर लिया गया है कि जी ये कोविड फ्री, कुछ कंट्रीज़ ने किया है कोविड फ्री, तो हम भी कोविड फ्री करने के बाद फिर हम वीकली मंथली बेसिस पे
پلاٹینم جوبلی کی طرف جائیں اور پلاٹینم جوبلی کو پورے سال کے لیے یا آئندہ کے لیے اس کو کہ پلاٹینم جوبلی ہم نے سیلیبریٹ کرنی ہے. بالکل انشاءاللہ. اور ہمارے ساتھ ہمارے تیسرے مہمان بھی آج موجود ہیں. سر آپ کو ویلکم کرتے ہیں, جشن آزادی مبارک ہو آپ کو. اور میونسپل کمشنر حیدرآباد ہیں آپ, اور کیا کس طرح جشن آزادی مناتے ہیں, کیونکہ آپ پر تو بڑی ذمہ داریاں ہوں گی. جی بالکل. السلام علیکم. میں سب سے پہلے تو آپ لوگوں کو, تمام اہل وطن کو, پاکستان میں ہوں پاکستان سے باہر ہیں, سب کو 14 اگست کی مبارکباد دیتا ہوں. اور ساتھ ساتھ جو آپ کے حیدرآباد نیوز ہیں ان کے بھی 4 سال مکمل ہونے پہ اس کی بھی میں آپ لوگوں کو بالکل پوری ٹیم کو مبارکباد دیتا ہوں. 14 اگست جو ہے پاکستان کا وہ دن ہے جب ہماری قوم, ہم لوگ آزاد ہوئے. ایک الگ ہمیں ملک ملا, ایسا ملک ملا جس کی وجہ سے ہم یہاں بیٹھے ہوئے ہیں. آزادی سے ہم ہر کام کرتے ہیں. 4 صوبے ہمیں ملے, خوبصورت صوبے, ہر طریقے کا موسم ملا ہمیں. اور جو وہاں تک منانے کی تعلق ہے, ظاہر بات ہے ہمیں تو میں سمجھتا ہوں 14 اگست پورے سال ہی منانا چاہیے, کیونکہ کیئر کرنی چاہیے اس ملک کی. اس طریقے سے کیئر کرنی چاہیے جیسے ہم اپنے گھر کی کیئر کرتے ہیں, اپنی چیزوں کی کیئر کرتے ہیں. تو یہ چیزیں جب ہم کریں گے تو ظاہر بات ترقی یافتہ ملکوں میں ہم شمار ہو جائیں گے جلد از جلد. اور ہوپ فار دا بیسٹ. انشاءاللہ فیوچر میں کچھ عرصے کے بعد ہم دیکھیں گے پاکستان میں جو ہماری نئی نسل کام کر رہی ہے, جس طریقے سے ورکنگ کر رہی ہے, پاکستان کا شمار ترقی یافتہ ملکوں میں ہو جائے گا. سر میں آپ سے ایک سوال پوچھنا چاہتا ہوں. میں وہ جب گفتگو کر رہے تھے ان کی بات سن رہا تھا اور پھر میرے ذہن میں اچانک سے آیا, آپ کا تعلق پاک فوج سے رہا ہے. آپ تھوڑی سی تاریخ پہ روشنی ڈالیں کہ پاکستان کی آزادی میں جو قربانیاں پاکستان کی فوج نے دیں, پاکستانی عوام نے دیں, اس کے پیچھے کتنی بڑی اسٹرگل تھی. جی ظاہر ہے جس طرح کہ ہم سب ہی واقف ہیں اور اس پہ سب کو اس بات کا علم ہے کہ پاکستان بننے کے لیے بیش بہا قربانیاں دی گئیں, اور ایک عزم صمیم تھا اور ایک طویل سفر تھا جس کا نتیجہ اور جس کا جو ایک آخری صبح آزادی کی صورت میں سورج طلوع ہوا. آپ دیکھیے کہ پاکستان بننے کی وجہ سے کتنے فوائد حاصل ہوئے. بے شمار قربانیاں جو خون گیا, ہم نے خون ادا کیا, وہ رائگاں نہیں گیا. اس کی وجہ سے جو صبح آزادی ہوئی, ہمیں اب ان انعامات کی قدر کرنی ہے. بالکل. کہ جو بیش بہا جانوں کے بعد جو ہمیں انعام ملا اللہ تعالیٰ کی طرف سے, اس انعام کی ہم نے کیا صحیح قدر کی, کیا ہم نے صحیح اس کی ہم قیمت ادا کر رہے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ خوبصورت وطن, یہ خوبصورت ہوا, یہ خوبصورت جگہ جہاں ہم بیٹھے ہیں, یہ دراصل انہی قربانیوں کا ثمر ہے جس کا بھی آپ نے ذکر کیا. اور کبھی کبھی زہیب میں سوچتا ہوں کہ میرے والدین نے ہجرت کی, میرے والدین اس شاید سرزمین پر جو دراصل تو وہ پیدا اسی سرزمین پر ہوئے ہزاروں سال سے, اسی لیے ہم یہاں موجود ہیں, لیکن وہ ہجرت کر کے یہاں پر تشریف لائے. اور میں سوچتا ہوں کہ میں کتنا خوش نصیب ہوں کہ میں کتنی مقدس سرزمین پر میں نے جنم لیا, اور جو باتیں میں نے, جو تصورات اپنے گزشتہ نسل سے سنی, اور جب میں ان کا موازنہ آج کے پاکستان, آج کے صوبہ سندھ اور آج کے حیدرآباد سے کرتا ہوں, اور مجھے اجازت دیجیے یہ کہنے کی کہ اگر مجھے اس بات کا اجازت دی جائے کہ میں کیا اپنے لیے منتخب کروں گا, مجھے انتخاب کی اجازت ہو, تو میں ایک بار نہیں 10,000 دفعہ حیدرآباد میں ہونا پسند کروں گا, صوبہ سندھ میں پیدا ہونا پسند کروں گا, اور پاکستان میں پیدا ہونا پسند کروں گا. تو یہ ہے اصل اس کی جو قیمت میں سمجھتا ہوں کہ ایک دفعہ نہیں 1000 دفعہ. اور اگر آپ کہیں گے کہ مرنے کے بعد کہاں میں دفن ہونا پسند کروں گا, تو جناب حیدرآباد, سندھ اور پاکستان. اس لیے یہ ہمیں جان سے زیادہ عزیز ہے. ہم اس کے لیے اپنی جان لٹانے کا عزم کرتے ہیں, اور ہم اس سے سچے دل سے پیار کرتے ہیں.
شک، یہ بالکل یہ ماشاءاللہ بالکل ٹھیک بات ہے. اور اکثر ایسا ہوتا ہے کہ لوگ آؤٹ آف کنٹری بھی جاتے ہیں لیکن ان کا دل بالکل بھی نہیں لگتا کیونکہ پاکستان پاکستان مجھے ہے. تھوڑا سا اور اجازت دیجیے گا. بالکل کہ بالکل میرے سر. باقی آپ معزز مہمانوں کی وقت میں وہ نہ ہو جائے، آپ اس میں سے تخفیف یا ترمیم کر سکتے ہیں. بہت خوبصورت بیٹا آپ نے لفظ ادا کیے ہیں. میں اتفاق کی بات ہے آج اور کل اس بات پہ سوچ رہا تھا. میں نے دنیا میں بے شمار ممالک کا سفر کیا، سرکاری اور غیر سرکاری طور پر. یہ اتفاق کی بات ہے کہ آپ نے اتنی خوبصورت بات کی، اور میں ایک جملے میں اس کو سمونا چاہتا ہوں. زہیب تم ان باتوں کو سمجھتے ہو. برکات صاحب ماشاءاللہ بہت اچھی گفتگو کرتے ہیں، اہل زبان ہیں. دیکھیے میرا حیدرآباد سے باہر جتنا بھی وقت گزرا، بالخصوص ملک سے اور وطن سے باہر دوسرے ممالک میں، اور میں سالہ سال باہر رہا، وہ میں سمجھتا ہوں میری جائے فرار تھی. اور میری حیدرآباد میں واپسی، جو اکثر آپ لوگ نوجوان نسل مجھ سے سوال بھی کرتی ہے، پوچھتی بھی ہے کہ آپ کیوں حیدرآباد آئیں، تو اس جائے فرار کے بعد حیدرآباد دراصل میری جائے قرار ہے. تو یہ جائے فرار اور جائے قرار کے بیچ کا سفر ہے. جو سمجھنے والے ہیں یقیناً اس کو سمجھیں گے. میرا وطن میری جائے قرار ہے. بالکل پاکستان پاکستان ہے. آج کونین نے سر یہ کہا تھا مجھ سے پروگرام شروع ہونے سے پہلے کہ آج میرا برکات صاحب کو اور بریگیڈیئر صاحب کو تنگ کرنے کا موڈ ہے. میں نے بولا دیکھیں بھائی اب یہ آپ کی مرضی ہے، آپ بچوں کا حق ہے برکات صاحب کو تنگ کرنے، آپ برکات صاحب سے شروع کریں گے. بالکل بالکل. تو سر آپ بتائیں نا کس طریقے سے بچپن میں جشن آزادی کو منایا کرتے تھے، شرارتیں کرتے تھے، اور آج کل وہ جو ہارن چل رہا ہے، جو باجے جس سے ہمارے آس پاس والے اور بہت سے لوگ بہت ہی زیادہ ڈسٹرب ہوتے ہیں، تو اس کے بارے میں کچھ کہنا چاہیں گے؟ آپ نے اپنے بچوں کو دلوایا وہ؟ اپنے بچپن کی بات کروں یا بچوں کے بچوں کی بات اپنے کروں؟ بچپن سے شروع کریں. میرے بچپن میں تو اسی طرح سے وہ جھنڈے لگاتے تھے، اور یہ بیلون ہوتے تھے، اور یہ چھوٹی جھنڈیاں ہوتی تھیں، اور وہ جو ساؤنڈ سسٹم ہوتا تھا، کہ ساؤنڈ سسٹم ریڈیو تھا اس زمانے میں، تو وہ ریڈیو کو اونچی آواز میں سنتے تھے. تو پھر وہ جو ہے ٹیپ ریکارڈر جو تھا، جس میں وہ جو ہے وہ چرخی والا جو ٹیپ ریکارڈر ہوتا تھا، اس ٹیپ ریکارڈر میں جو ہے ملی نغمے اور یہ اس قسم کے وہ اونچی آواز میں سنتے تھے. رات کو اور دن کو، خاص طور سے رات کو چھت پہ رکھ کے وہ بجاتے تھے. اور پھر نہ صرف وہ بجاتے تھے بلکہ چراغاں کرتے تھے. ہم اپنے گھروں پہ چراغاں کرتے تھے اس زمانے میں. اور اب بھی جو لوگوں میں ماشاءاللہ جذبے کی کمی نہیں ہے. ابھی بھی آپ دیکھیں شہر میں ایسا ہی کچھ سما ہے، عید کا سما ہے، جو ہمارے مذہبی تہوار ہیں، ان تہواروں میں جس قسم کے لوگوں میں جوش و جذبہ ہوتا ہے، اسی قسم کا جوش و جذبہ باہر پایا جا رہا ہے. تو اور کیوں نہ کریں کہ یہ جو آزادی ہمیں ملی ہے. اب جیسے میں بریگیڈیئر صاحب کی بات کو مزید آگے بڑھاتا ہوں کہ یہ سندھ 1840 میں تو سب سے پہلے تو سندھ فتح کیا ہے انگریز نے. اس کے بعد یہیں سے جو ہے جذبہ آزادی جو ہے خاص طور سے مثلا اس نے ایک وہ ٹرننگ پوائنٹ ہے سندھ کا. یہاں سے جذبہ آزادی جو شروع ہوا ہے، نو ڈاؤٹ اس سے پہلے سے تھا، مگر یہ جو ایک پاکستان کا نظریہ، مطلب مسلم مملکت کا نظریہ اور دو نظریے کی بات جب ہوئی تو یہ اس کے بعد شروع ہوئی، اور 1840 کے بعد سے. تو وہ یہاں یہ جو میانی کے مقام پر جنگ ہوئی، اور اس ایریا کو وہ جو ایسٹ انڈیا کمپنی تھی اس نے فتح کیا. نہ صرف اسے فتح کیا، اس کے بعد بالخصوص کیونکہ حیدرآباد جو ہے وہ دارالحکومت ہوتا تھا پروونس کا، یہ شہر جو ہے یہاں سے بیٹھ کے پروونشل گورنمنٹ تو اس کا کنٹرول لیا. پھر اس کے بعد ہی آج بھی ہم حیدرآباد میں بیٹھ کے یہ پروگرام کر رہے ہیں. تو میرا زور اس لیے حیدرآباد پہ کہ حیدرآباد سے جو محبت بریگیڈیئر صاحب کی ہے اور ہماری ہے، اور کیوں نہ ہو حیدرآباد سے ہماری محبت، سندھ سے کیوں نہ ہو ہماری محبت، کہ انڈیپینڈنس ڈے میں اس میں یہاں سے یہ تحریک شروع ہوئی. اور اس میں یہاں کے جتنے بھی تھے اکابرین سندھ کے، بالخصوص خواہ وہ کسی قوم اور قبیلے سے تعلق رکھتے ہو، جس میں سر فہرست پیر پگارا کا نام ہے. پیر صاحب پگارا، یہ جو موجودہ پیر صاحب پگارا ہیں، ان کے دادا انہوں نے تو باقاعدہ
اس میں جام شہادت نوش کیا. اور یہ جو ان کے والد تھے انہیں انگریز لے گیا, یورپ لے گیا, اور یہ ان کی بقایا جو ایجوکیشن تھی وہ تعلیم وہاں ہوئی. اچھا یہ انہوں نے صحبتیں برداشت کی. اچھا پھر نہ صرف یہ بات نہیں, یہی آپ کے پیچھے یہ جو گدو بندر ہے, گدو بندر یہ بیسکلی بندرگاہ تھی. تو اس بندرگاہ پہ آج بھی ایک مونومنٹ موجود ہے, جس مونومنٹ پہ ایک تختی لگی ہوئی ہے. اس تختی پہ یہ لکھا ہے کہ 1843 غالباً ہے اس پہ, 1843 میں جو ہے میروں کو, میر اور جو بلوچ ہیں کوئی 800 کے قریب انہوں نے شہید کیے. شہید کرنے کے بعد وہ جو میجر, آگے سے نام مجھے یاد نہیں آ رہا, تو وہ میجر صاحب کا نام جو ہے وہ لکھا ہوا, میجر نے حیدرآباد کو, یہ یہاں کے میر صاحبان جو ہیں, یہاں کے جو چانڈیو تھے, یہاں کے جو بلوچ تھے, وہ ریزسٹ کر رہے تھے. انہوں نے ان سے لڑے, اور لڑنے کے بعد انہوں نے جام شہادت نوش کیا. تو سارے تقریباً شہید ہوئے. اس کے بعد یہ حیدرآباد کا کنٹرول لیا. تو حیدرآباد سے محبت کیوں نہ ہو؟ حیدرآباد تو اس ساری جد و جہد میں ہراول دستہ تھا, اس نے پہل کی. تو ہم اسی جوش و جذبے کے ساتھ حیدرآباد میں انڈیپینڈنس ڈے مناتے ہیں. سر میرا ایک چھوٹا سا سوال آپ سے یہ کہ آپ کی جو گفتگو ہوتی ہے وہ کافی نالجیبل ہوتی ہے اور بڑا مزہ آتا ہے آپ کی گفتگو سن کے. ایک چیز کانسیپٹ ہے, ایک جو ہماری جو یوتھ ہے, آج کے جو جنریشن ہے, ان کو اس بارے میں فرق نہیں پتا کہ ترقی پذیر ملک میں اور ترقی یافتہ ملک میں کیا فرق ہوتا ہے. اس پہ تھوڑی سی سر بتائیں. ترقی پذیر ملک تو جو ڈیولپڈ کنٹریز ہیں انہیں کہتے ہیں ترقی یافتہ. تمام قسم کا انفراسٹرکچر کمپلیٹ ہو, ہر قسم کی سہولیات جو کسی انسان کے لیے ضروری ہے, مطلب سروس ڈیلیوری پراپر ہونی چاہیے, روڈ نیٹ ورک پراپر ہونا چاہیے, اور پھر دفتری معاملات کے سسٹم پراپر ہونا چاہیے, کمیونیکیشن کا سسٹم پراپر ہونا چاہیے, مطلب ضروریات زندگی ہر قسم کی آسانی سے اویلیبل ہو, اور اس میں کسی قسم کی کوئی رکاوٹ نہ ہو. تو اس کو ترقی یافتہ کہیں گے. ترقی پذیر جس میں یہ ساری, اب دیکھیں نا ماشاء اللہ, میں جو لوگ کہتے ہیں, پھر میں اس سوال میں کہیں ایسا نہ ہو کہ یہ امپریشن جائے کہ جی یہ پاکستان میں کچھ بھی نہیں ہے, یہ ترقی پذیر ہے. تو ایسا نہیں ہے. پھر میں اس کو دہراتا ہوں کہ جب ہمارے بڑوں نے ہمیں بتایا ہے کہ جب پاکستان وہ وہاں سے ہجرت کر کے آئے, مطلب یہ ایک بہت بڑی ہجرت تھی جو مشرق سے مغرب کی جانب لوگوں نے پیدل سفر کیا, ٹرینوں میں سفر کیا, گدھا گاڑی, بیل گاڑی, اونٹ گاڑی, بلکہ یہ کہیں کہ کوئی 60 لاکھ کے قریب لوگوں نے سفر کیا ہے. اور ان 60 لاکھ میں بمشکل 5% 7% گاڑیوں سے آئے ہوں گے یا سواریوں سے آئے ہوں گے. بیشتر لوگ تو پیدل چل کے آئے وہاں سے. اس میں سامان بھی لادا ہوا تھا, بچوں کو بھی اٹھایا ہوا تھا, اور راستے میں کہیں کوئی کسی قسم کی زیادہ راہ نہیں, راستے میں کہیں کسی بھی قسم کی کوئی کھانے پینے کی چیز میسر نہیں, اور ہر وقت جان جانے کا دھڑکا. اور ایسا ہوا کہ لاکھوں کی 10 لاکھ لوگ شہید ہوئے ہیں وہاں سے ہجرت کے دوران. بالکل. تو دنیا کی سب سے بڑی ہجرت بھی, دنیا کی سب سے بڑی ہجرت ہے. تو میرا مقصد کہنے کا یہ ہے کہ یہ جو پاکستان ہمیں ملا ہے, اتنی بڑی قربانیوں کے بعد, اتنی ساری جد و جہد کے بعد ملا ہے, تو یہ اس لیے اس کو ترقی پذیر کہنا, میں سبجیکٹ سے تھوڑا سا ہٹ رہا تھا. تو ترقی میں بیسکلی ترقی پذیر کو ڈیفائن کرنا چاہ رہا تھا کہ ترقی پذیر تو ہے, مطلب کیونکہ بڑی تیزی کے ساتھ آج کل کے دور میں یہ جو کمپیوٹر سسٹم آیا ہے, یا یہ کہہ لیں کہ جدید سسٹم آیا ہے, ہر شعبے میں جدید سسٹم آیا ہے, بہت تیزی کے ساتھ جا رہا ہے آگے, اور ہماری رفتار, معاف کیجیے گا, وہ نہیں ہے جو ہونی چاہیے. ٹھیک ہے نا سر؟ اس میں ہماری, جس کی وجہ سے ہم ترقی پذیر کہلا رہے ہیں. مگر ایسا نہیں ہے. جب ہم یہاں آئے تھے تو ہمارے بڑوں نے بتایا کہ ہمارے پاس دفاتر میں آل پن نہیں تھی, یہ جو پیپر میں لگاتے ہیں نا, تو ببول کے کانٹے لگاتے تھے وہ. آج آپ کے پاس 100 منزلہ عمارتیں 150 کراچی میں بن رہی ہے جی, وہ 150-200 پتہ نہیں کہاں جا کے ٹھہرے گی, وہ ایک بلڈنگ بن رہی ہے. ابھی تک تو یہی سمجھ میں نہیں آیا ہے کہ کتنی منزل جائے گی, وہ اوپر مسلسل بنے جا رہی ہے. تو وہ شاید سب کانٹیننٹ کی سب سے اونچی عمارت ہوگی, اور ایسی بے شمار عمارتیں ہیں
آپ نے جو ہے جناب علی جتنے بھی بڑے شہر ہیں اس میں یہ جو ہے فلائی اوورس کا سسٹم انٹروڈیوس کرا دیا ہے، بے شمار فلائی اوورز ہیں. آپ نے یہ جو موٹر ویز ہیں، اب موٹر ویز آلموسٹ کمپلیٹ ہو گیا ہے نا پاکستان میں، آلموسٹ کمپلیٹ ہو گیا ہے، تھوڑا سا باقی رہ گیا ہے. تو یہی تو ترقی ہے، ترقی پذیر اور ترقی یافتہ. مگر اب جو اصل بات ہے وہ یہ کہ آپ کو اور مجھے ٹھیک ہونے کی ضرورت ہے. بالکل بالکل یہی چیز تھی جو میں چاہتا تھا. بھائی کی بات کو ہی آگے بڑھاؤں اس کی اجازت سر سے. بالکل. آپ نے ایک لفظ سنا ہوگا پذیرائی. پذیرائی. بالکل. تو نے خوشبو کی طرح میری پذیرائی کی. ہاں ویری پذیرائی گڈ. کی. تو پذیرائی اب آپ سمجھ آ گئی اب آپ کو بات. تو جو لوگ ترقی کی پذیرائی کرتے ہیں یعنی ترقی پسند ہے، ترقی پر. جو چاہتے ہیں ہم ترقی کریں اور اس کے لیے جستجو کرتے ہیں، جستجو اس کے کرتے ہیں. لیے ولولہ رکھتے ہیں اور اس کے لیے جد و جہد کرتے ہیں، وہ ترقی پذیر ہے. اور ترقی یافت ہے جو چیز آپ نے حاصل کر لی. تو اس کو عام زندگی میں فرسٹ ورلڈ، سیکنڈ ورلڈ اور تھرڈ ورلڈ بھی کہا جاتا ہے عام زبان میں. تو جو ترقی پسند ہیں، جو ترقی کرنا چاہتے ہیں، وہ ترقی پذیر ہیں. اور دراصل جو برکات صاحب نے بات کی اس کو اگر میں ان کی اجازت سے سنوں جی. تو ہم ترقی پذیر کے درجے میں آتے ہیں کیونکہ ہم چاہتے ہیں، اور اگر دنیا نہ بھی چاہے تو جو ہم چاہتے ہیں وہ ہم کر چاہتے لیتے ہیں. بے جی شک. بات میں مختصر کر دیتا ہوں. بہت بہت شکریہ سر، بہت زبردست. سر یہ بتائیں آپ کہ آپ میونسپل کمشنر حیدرآباد بنے، اسکول لائف بھی آپ کی رہی ہوگی اور پھر کالج لائف میں بھی آئے ہوں گے. اسکول لائف میں جشن آزادی کو کس طرح سیلیبریٹ کرتے تھے؟ اسکول لائف میں جو ہے یہاں پر ہی حیدرآباد میں نے تمام تعلیم میری حیدرآباد کی ہے. اور وہاں پر یہ ہوتا تھا کہ 14 اگست کو ہم اسکول جاتے تھے اور اسی طریقے سے فلیگ ہوسٹنگ ہوتی تھی. لوگ بچے جو ہیں سارے مطلب جھنڈیاں وغیرہ ملتی تھی ہمیں، اپنے گھر سے بھی لے کے جاتے تھے. ڈریس وغیرہ بھی ہمارا بالکل پاکستان کے جیسے جھنڈے ہیں تقریباً ملتا جلتا ہوتا تھا. سفید شلوار قمیض اور اسکارف ٹائپ دوسرے پہن لیتے تھے جو جینٹس کا ہوتا ہے. اور وہاں جا کے پھر سانگس وغیرہ ہوتے تھے، مختلف ایکٹیویٹیز ہوتی تھی. کبھی ملی نغموں میں، کبھی ٹیبلوز میں حصہ لیا آپ نے؟ نہیں، ملی نغموں میں نہیں لیا، لیکن یہ ہے کہ مختلف گیمس ایکٹیویٹیز میں تو میں نے ضرور لیا. آپ کی بات میں سمجھ گیا تھا، لیکن یہ ہے کہ اس میں میں نے ضرور لیا. گیمس ایکٹیویٹیز میں تو میں نے بہت لیا. باقی یہ ہے کہ ظاہر ہے حیدرآباد میں ہم پلے بڑھے ہیں. یہاں کا تمام انفراسٹرکچر جو تھا وہ مطلب یہاں کی خوشبو الگ ہے حیدرآباد کی نا. یہاں کی صبح کی خوشبو الگ ہے، شام کی خوشبو الگ ہے، یہاں کی ہواؤں میں خوشبو الگ ہے. میں تو سمجھتا ہوں کہ میں حیدرآباد جیسا بھی ہے میرا اپنا شہر ہے، پاکستان کا ایک بہت اچھا شہر ہے. اور میری بھی یہ خواہش ہے کہ جو یہاں پہ جو رہنے والے جتنے بھی لوگ ہیں نا، وہ ان کی ایک پہچان بھی الگ ہو. مطلب دنیا میں حیدرآباد سندھ کا جو ہے وہ الگ سے پہچانا جائے. لوگ کہیں کہ یہاں کے لوگ ہیں ایکسٹرا آرڈنری سویلائزڈ ہیں، مہمان نواز تو مشہور ہیں ہی. اور ایک بات ساتھ میں اس سے ہمارے جو سینئرز بیٹھے ہیں ان کی کنٹریبیوشن بتاؤں کہ ہم لوگ تو سمجھ لیں ایک طرح سے دیکھا ہے پاکستان تو ہمارا گاڈ گفٹڈ جو ہے نا وہ ترقی یافتہ ہے. یہ جو دوسری چیزیں نا بلڈنگس ہیں یا انڈر پاسز ہیں یا یہ تو ہم نے خود بنائے، لیکن قدرتی طور پہ ہمارا جو اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہمیں ترقی یافتہ ملا. زبردست خوبصورت قسم کے پہاڑ، بہترین قسم کے ریگستان، اور اس کے علاوہ اتنے اچھے شہر. ہر جگہ کا ایٹماسفیئر الگ ہے. اگر آپ بلوچستان جائیں گے وہاں کا ایٹماسفیئر آپ کو الگ نظر آئے گا. KP کے جائیں گے وہاں کا الگ نظر آئے گا. اور پنجاب جائیں گے وہاں الگ نظر آئے گا. حیدرآباد سندھ میں آئیں گے یہاں کا الگ نظر آئے گا. اور ہر جگہ آپ کو مختلف کمیونٹیز بھی نظر آئیں گی، ان کی جو ثقافت ہے وہ بھی الگ نظر آئے گی آپ کو. بالکل. تو یہ تو ہمیں ظاہر قدرتی طور پہ چیزیں ملی. باقی جو چیزیں ہم یہاں پر بنا رہے ہیں، جو چیزیں روڈس ہیں، یہ ہم نے بعد میں بھی اس میں آ رہے ہیں. انشاءاللہ جو مزید چیزیں رہ گئی ہیں وہ بھی آپ دیکھیں گے انشاءاللہ کہ جو مطلب جسے ترقی یافتہ ممالک میں ہیں تو وہ بھی ہم جلد از جلد یہاں دیکھیں گے جب اتنا ہم نے امپرومنٹ کیے. اور وہ یہ والی بالکل صحیح بات ہے کہ ہمیں بھی اپنے آپ کو تھوڑا سا ترقی یافتہ کرنا پڑے گا پرسنلی طور پہ بھی، ذاتی طور پہ بھی اپنے ملک کو ترقی یافتہ لانے کے لیے. بالکل یہ تو بہت زبردست بات آپ نے بتائی ہے. اور میں نے لاسٹ ایئر جب جشن آزادی تھی سر، میں نے ایک میسیج اپنا
अपनी आईडी से लगाया था कि बेसिकली जो पाकिस्तान की खूबसूरती है, पाकिस्तान के सूबे हैं, पाकिस्तान की खूबसूरती है, और सिंधी, पंजाबी, उर्दू, बलोच, ये जो जितनी भी ज़बानें पाकिस्तान में बोली जाती है ना, ये सब पाकिस्तान की खूबसूरती में आती हैं। हम इसको खूबसूरती मानते हैं पाकिस्तान की। सर, वक्फे पर जाने से पहले एक छोटी सी बात आपसे पूछना चाहूँगा, आपका स्कूल लाइफ कैसा था? वो तो मुझे थोड़ा सा कोनन ये कह रही थी कि मैं ये सवाल करूंगी, लेकिन जज्बात में मैं आ गया और मैंने आपसे पहले पूछ लिया। तो आपने स्कूल लाइफ में जश्न आज़ादी को सवाल उचक लिया, हाईजेक कर लिया। मेरी स्कूल लाइफ बहुत ही शरीफ, जैसा मैं अब हूँ, और उसमें किसी किस्म का थल पथल नहीं था। और कई जगह अभी मेरे जो साथी हैं कमाल और शेर मोहम्मद, ये मुझे याद भी कराते हैं कि एक हमारे उस्ताद होते थे पूरे एहतराम के साथ, करम इलाही साहब, शिकारपुर से उनका ताल्लुक़ था, और FG स्कूल हमारा था। तो वो मुआशरती उलूम 8वीं क्लास में मैंने पढ़ाई। अच्छा, इसमें कोई खुदा न ख़स्ता कोई तकब्बुर या बड़ाई की बात नहीं है। फिर मैं मॉनिटर रहा, फिर प्रकाश साहब, और नेशनल सेंटर्स हुआ करते थे। जी। कई दफ़ा हेडमास्टर साहब बुलाकर वो मुझे कहते थे कि जी आप बच्चों को लेने हैं। मैं ख़ुद तकरीरी मुकाबलों में हिस्सा लेता था, हालांकि मेरी आवाज़ माइक्रोफोन फ्रेंडली नहीं है, लेकिन रेडियो पाकिस्तान से कई दफ़ा इनामात जीते। इस नुसरत फ़तेह अली ख़ान जब गाते नहीं बोलते थे तो तकरीबन इसी तरह की उनकी आवाज़ निकलती थी, तो मैंने कई दफ़ा इनामात जीते। क्विज़ प्रोग्राम्स जो सवाल जवाब के होते हैं वो कई दफ़ा जीते। तो वो मुझे बेशुमार मौक़ों पर मैं गया, और क्योंकि मैं शुरू से प्रीफेक्ट या मॉनिटर रहा और हेड बॉय भी रहा, तो इस लिहाज से शरारत का मौका कम मिलता था, लेकिन शरारतें हमने देखी बहुत हैं और शरारतें पकड़ी भी बहुत हैं। आप बेहतर है ब्रेक लें क्योंकि हम शुरू से मॉनिटर रहे हैं। तो फिर ये कंटिन्यू करेंगे आगे, फिर कोनन ने जी, जो बिल्कुल सवाल चलेंगे। पूछे वो आपसे करेंगे। नाज़रीन, एक छोटा सा ब्रेक लेते हैं, और ब्रेक पर जाने से पहले मैं आपको बताऊं, ये ट्रांसमिशन आप तक पहुंचाने के लिए हमारे साथ ताउन किया है शारजा कुकिंग ऑयल और कोठी का एक बहुत ही ज़बरदस्त प्रोजेक्ट। हमारे बहुत प्यारे दोस्त अहमद काजी साहब अहमद प्रेसिडेंसी लॉन्च कर रहे हैं, उन्होंने भी हमारे साथ ताउन किया है। और हाई स्पीड मोटरसाइकिल हैं, हाजी महफूज शीरमाल हैं, और ग्लैमर पेंट्स हैं, कोरोना पेंट्स हैं, ये सब हमारे साथ हैं। और फिर एक दफ़ा ब्रेक पर चलते हैं, ब्रेक के बाद वापस आते हैं। कहीं मत जाइएगा, देखते रहिए करम है पाकिस्तान। करम है पाकिस्तान। साथ मेरा जचता तुझसे, रास्ता मेरा सजता तुझसे, तू है तो मैं हूँ और तू मेरा अफसाना। चलता रहे तेरा मेरा रास्तों का याराना, चलता रहे तेरा मेरा रास्तों का याराना। तू चले तो लगे तेरा साथ मेरा साथ, तुझसे हर सफर मुझको लगे सुहाना। चलता रहे तेरा मेरा रास्तों का याराना, चलता रहे तेरा मेरा रास्तों का याराना, चलता रहे तेरा मेरा रास्तों का याराना। हाई स्पीड हर पल चले एक कदम आगे। ब्रिज पावर बैटरी RSMD इंटरनेशनल USA के इश्तराक से पाकिस्तान में तैयार की गई पहली बैटरी, जिसे बनाया गया है इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स के मुताबिक 99.99% प्योर लेड से तैयार करदा, जिसमें है वर्ल्ड क्लास सिंथेटिक और ग्लास फाइबर शीट जो प्रिवेंट करे शॉर्ट सर्किट को और दे लंबी लाइफ। ब्रिज पावर बैटरीज, क्वालिटी फॉरएवर। वेलकम बैक नाज़रीन, आप देख रहे हैं हैदराबाद न्यूज़ की लाइव जश्न आज़ादी ट्रांसमिशन करम है पाकिस्तान। और इस ट्रांसमिशन को आप तक पहुंचाने के लिए हमारे साथ ताउन किया है लुक वाइट ब्यूटी क्रीम। कौन कभी ब्यूटी क्रीम इस्तेमाल की है? नहीं की है इन्होंने। और कभी ज़ैनब कुकिंग ऑयल इस्तेमाल किया है घर पे? जी बिल्कुल किया है। अच्छा, तो फिर शारजा कुकिंग ऑयल नहीं किया होगा, या वो भी ट्राई किया है? सब ट्राई करना चाहिए, सब ट्राई करना चाहिए, ये बहुत बड़ी बात है।
अच्छा, मैं मोस्टली सर हमारे घर में बैटरी ख़राब हो जाती है, आपको पता है यूपीएस का दौर है, तो मैंने तो जो चीज़ आजमाई है वो है कि ब्रिज पावर की बैटरी मैंने इस्तेमाल की और माशाल्लाह बहुत ज़बरदस्त, और ब्रिज पावर कंपनी हमारे साथ ताउन भी बहुत करती है, तो ये ज़रूरी है कि हम अपने घर में भी ब्रिज पावर बैटरी का इस्तेमाल करें। इसके अलावा हाई स्पीड की मोटरसाइकिल हम चलाते हैं, बहुत मज़ा आता है। और उसके साथ हाजी महफूज शीरमाल, इनके जो नान है सर, जब हम कभी पाए बनाते हैं और कभी कोई कोरमा पकता है तो फिर ज़ाहिर है आपको नान तो चाहिए, तो फिर नान फिर वही बात है कि हाजी महफूज शीरमाल नंबर 1 ब्रांड पाकिस्तान का, और मशहूर हमारे फात भाई देख रहे होंगे। फात भाई आपका बहुत शुक्रिया, माशाल्लाह से हम आपके नान खाते हैं, और हमारे जो मेहमान बैठे हैं ये भी नान ऑब्वियसली अभी दहलवी आप यकीनन महसूस होंगे बेटे हैं कि हम तो यार रूखा भी खा लेते हैं। बचपन में जब वो 10-12 नान घर के लिए अम्मी मंगवाती थी तो एक तो हम वहीं पर ही खड़े खड़े तंदूर से उसके जो बुलबुले होते थे ऊपर कड़क कड़क, वो वहीं पर ही मालिक कर देते थे। तो दही की मलाई और नान के जो वो कड़क कड़क होते थे, वो जो होते हैं ना प्रकाश साहब, तो वहाँ खड़े खड़े एक नान फंद एल्मा वाह। और आपको पता है सर कि अगर हम पेंट्स की बात करें तो क्रोना पेंट्स, ग्लैमर पेंट्स पाकिस्तान की नंबर 1 कंपनीज हैं, और ये आपको पता है जब घर में रंग होता है, रंगीन घर अच्छे लगते हैं, कलरफुल घर अच्छे लगते हैं। और उसके साथ जब हम बात करते हैं हमारे साथ अहमद प्रेसिडेंसी, सर मैं आपको एक चीज़ बताऊं, हमारे बहुत प्यारे दोस्त हैं एजाज काजी साहब, उनका एक नया प्रोजेक्ट आ रहा है कोठरी में, अहमद प्रेसिडेंसी। ये झील पार्क के साथ उन्होंने एक प्रोजेक्ट लॉन्च किया था अहमद रेजिडेंसी के नाम से, माशाल्लाह, और मैंने इन जैसा बिल्डर अपनी लाइफ में नहीं देखा। मैं, आप यकीन करें, ऑनेस्ट बिल्डर, आपको पता है आजकल का दौर ऐसा, आप तो सर बहुत अच्छी तरह से जानते हैं कि बहुत सारे ऐसे बिल्डर होते हैं जो आवाम के पैसे से प्रोजेक्ट को बनाते हैं, बहुत सारे ऐसे बिल्डर्स होते हैं जो जेब से भी पैसा लगाते हैं। तो मैंने इनके अंदर ये चीज़ देखी। एजाज काजी साहब माशाल्लाह से हमारे बहुत प्यारे दोस्त भी हैं, और ज़रूरी होता है किसी भी इवेंट के अंदर अपने दोस्तों को याद रखना। लेकिन अगर हम बात करें हमारे शाहिद भाई की, लातिफा ब्रेड की, लातिफा ब्रेड से नाश्ता किया है कभी? ब्रेड का इस्तेमाल तो हर घर में होता है। नहीं, हम हमारे ज़माने में हम बीपी बंद से थोड़ा सा, नहीं मैं बात की पैदावार, अच्छा एमएफ का ज़माना आ गया था, फिर डॉन आ गई थी। लेकिन एक सवाल मैं पूछना चाहूँगा अभी आपका, थोड़ा सा, क्योंकि माहौल को खुशगवार होना चाहिए। अभी आपने एक ब्यूटी क्रीम का बात की, लुक वाइट ब्यूटी, लेकिन हाँ, लुक वाइट ब्यूटी क्रीम के बजाय आपने ज़ैनब कुकिंग ऑयल का कैसे इस्तेमाल हो सकता है? वो कुकिंग ऑयल बेसिकली ऑयल से भी ताल्लुक है ना आपका, मतलब कुछ ऐसे ऑयल होते हैं जो जिनसे ऑयल इस्तेमाल करके इंसान मोटा हो जाता है। आजकल कंपनीज भी तरह तरह की कंपनीज आ गई हैं, लेकिन ज़ैनब कुकिंग ऑयल भी बहुत अच्छी है। और सबसे बड़ी बात ये कि हैदराबाद की कंपनीज है, शारजा कुकिंग ऑयल, ज़ैनब कुकिंग ऑयल, ये हैदराबाद के ब्रांड है। ये हमारी बड़ी खुशनसीबी है सर। और मैं समझता हूँ आगे चलते हैं जी, आगे चलते। तो कौन, आपने ब्रिगेडियर साहब को तंग करने का जो सोचा था, तो अगला सवाल क्या करने वाली हैं आप इनसे? जी, वैसे तो तंग करने का सोचा था, लेकिन एक चीज़ जो मैं पूछना चाहती हूँ, आइडियल हैं ये हमारे लिए, और मैं इनसे यही पूछना चाहती हूँ कि हमारे जो बच्चे हैं उनके अंदर हुब्बुल वतनी की जोश और जज्बा कैसे डाला जाए, ये चीज़ हम सीखना चाहते हैं और हम ये सिखाना भी चाहते हैं। देखिए, हुब्बुल वतनी डाली नहीं जा सकती, पहली चीज़ हमें ये समझनी है। हुब्बुल वतनी होती है, और ये बात समझने के लिए थोड़ा सा फिर दोबारा हम संजीदगी की तरफ जा रहे हैं, ठीक, लेकिन मैं इसको एक लतीफ़ पैराए में समझाने की कोशिश करता हूँ। जो आपका सवाल बहुत बर्जस्ता और बहुत ही बेहतरीन आपका सवाल है। सबसे पहले हम दूसरे की हुब्बुल वतनी पे शक करना बंद कर दें। तू गद्दार, तू काफिर, मैं अच्छा, वो अच्छा, ये दर्जा। तो जिस दिन हम ये सनदें बांटना बंद कर देंगे, उस दिन हमारा मयार बेहतर से बेहतर हो जाएगा। हमें दूसरे की बात समझनी चाहिए। मेरी नज़र में अगर कोई फ़र्ज़ करें, मैं अपने ऊपर मिसाल लेता हूँ कि अगर एक शख्स या फ़र्द मुखालिफ वो मुझे हुब्बुल वतन नहीं नज़र आता, तो मुझे उसकी बात तहम्मुल से सुननी चाहिए। मुझे ज़रूर देखना चाहिए कि आखिर क्या वजह है। उसकी बात में कहीं ना कहीं कुछ वज़न तो होगा, कोई वजह तो होगी। तो मुझे मुबाहिसे के बजाय मकालमे की तरफ आना चाहिए हमें, अगर हम इज्तिमाई तौर पर देखें, और मुबाहिसे से आगे मुजाहिदे पर नहीं जाना चाहिए। मेरी नज़र में, अगर आप मुझसे मेरी ज़ाती वो पूछती हैं, ये 22 करोड़ या 23 करोड़ के दरमियान अगर हमारी आबादी है, हर शख्स हुब्बुल वतन है, और वो उस हुब्बुल वतनी के उस दर्जे पर फाइज है जो कम अज़ कम मयार है। अब हमने देखना है कि कौन ज़्यादा हुब्बुल वतनी को साबित करता है, और उसमें भी कोई मुकाबला नहीं है। तो सबसे पहला जो आपका सवाल है, उसके लिए पहला
जो हमारे लिए मयार है या जो पहला जो दर्जा है या जो पहली बात हमने करनी है कि हम दूसरे पर शक करना छोड़ दें। मेरे लिए मैं भी हुब्बुल वतन हूँ, आप भी हैं, आप भी हैं, आप भी हैं, पूरे 22 करोड़ अवाम हुब्बुल वतन है। अब कैसे पैदा की जाए, उसके लिए अच्छा माहौल, अच्छी चीज़ें, अच्छी तालीम, अच्छी तरबियत, और फिर हमारी जो नौजवान नस्ल है वो बहुत समझदार है, उन्हें पता है। सबसे पहले आप ये बताइए, क्या हम हमारा वतन छोड़ के कहीं जा सकते हैं? हमारे बेशुमार भाई बहन दूसरे ममालिक में गए हैं, वहाँ बहुत आला ओहदों पर फाइज हैं, बहुत अच्छे दर्जे पर फाइज हैं, हो सकता है माली हैसियत में वो ज़्यादा मुस्तहकम हो, बिल्कुल। लेकिन जब वो वतन वापस आते हैं तो हमें पता है कि किस कदर बेताबी से वो वतन की मिट्टी को चूमना चाहते हैं। तो हम कितने खुशकिस्मत हैं। बल्कि मैं तो ये कहूँगा, बरकत साहब यहाँ मौजूद हैं और अहले अदब हैं और गुफ्तगू को समझते हैं। उर्दू अदब में बहुत ज़्यादा इस्तेमाल हुआ है सुबह बनारस और शाम ओहद, और बहुत हमने बचपन से पढ़ा, सुना, अपने बुज़ुर्गों से सुना, लेकिन मैं मकालमा करने पे तैयार हूँ कि छाछरों की सुबह और हैदराबाद की शाम, इससे आगे किसी जगह का कोई मकाम नहीं है। और आज ये और शाम यही क्या है मेरी हुब्बुल वतनी, बिल्कुल माशाल्लाह, कि मुझे आप पेरिस ले जाइए, शांतालीज़े ले जाइए, मुझे आप न्यूयॉर्क की जो बेहतरीन जगह हैं वहाँ ले जाएं, वाशिंगटन डीसी में मैं रहा हूँ, मॉस्को, या आप समझ लीजिए कि अलेक्जेंड्रिया, दुनिया का कोई भी मुल्क, लंदन, इससे बेहतर मकाम कोई नहीं है। तो मैं कम से कम किसी की हुब्बुल वतनी पर सवाल नहीं उठाता हूँ, मैं किसी की हुब्बुल वतनी पर शक नहीं करता हूँ, और ना ही मैं किसी को इजाज़त दूंगा कि मेरी हुब्बुल वतनी पर कोई सवाल उठाए या कोई शक करे या मुझे ये कहे कि मुझे साबित करनी है। ये यहाँ होती है, ये यहाँ होती है, और इन दोनों के दरमियान माशाल्लाह। फाकिर साहब से मैं एक सवाल पूछना चाहूँगा, उसके बाद फिर आप सवाल कर लीजिएगा। सर मुझे आपसे, क्योंकि आप अभी माशाल्लाह यंग भी हैं और फिर म्यूनिसिपल कमिश्नर हैदराबाद हैं, हमारी जो बेसिकली यूथ है ये डिसहार्ट बहुत जल्दी हो जाते हैं। बस ये कहते हैं कि यार आइल्स करो, टॉफिल करो और बस बाहर जाना है, लंदन जाना है, इंग्लैंड जाना है। ये इसकी सबसे बड़ी वजह क्या है आपकी नज़र में? जी एक्चुअली क्या है कि यूथ हमारी जो है उसमें अगर इस तरीके की चीज़ हम देखते हैं ना, तो अव्वल तो पहली बात ये थोड़ी सी चेंज आ रही है। मैंने अपनी जो सब देखा है ना, चेंज आ रही है कि यहाँ पर जो एजुकेशन सिस्टम है बेहतर से बेहतर हो रहा है दिन ब दिन। बिल्कुल। दूसरा ये कि जॉब अपॉर्चुनिटीज़ होती हैं कि लोग जब पढ़ लिख जाए तो सबसे पहले ये होता है कि कारोबार करें या फिर कोई जॉब करें। ख़ास तौर पे एजुकेशन के बाद तो यही होता है कि कोशिश करते हैं कि हम जॉब करेंगे। तो जो डिसार्ट जो होते हैं ना, वो थोड़ा सा मतलब अगर अपॉर्चुनिटी कहीं नहीं मिलती है ना तो इस वजह से होता है। लेकिन ये कि होना नहीं चाहिए उनको। मैं समझता हूँ कि उनको अपना आपको थोड़ा सा और मतलब टाइम को देखना चाहिए किस तरीके से है, और उसको और अपने आप को एलिवेट करना चाहिए उस चीज़ को। और जिसे कहते हैं ना सेल्फ़ कॉन्फिडेंस सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ होती है। कई जगह ऐसे लोग मैंने देखे हैं जो कि मतलब बच्चे हैं या वो आप उसको एक्सटेम्पोर जैसे बोलते हैं ना, कई चीज़ें एक्सटेम्पोर बोलना है तो उनके अंदर वो चीज़ एक्सटेम्पोर आती रहती है खुद ब खुद ही, यानी कि सलाहियतें बढ़ती रहती है। कई लोग कहीं से सीखते हैं, कोई कहाँ से सीखता है, कोई एजुकेशन से सीखता है, कोई टीवी से सीखता है, कोई आजकल मोबाइलों से बच्चे बहुत कुछ सीख रहे हैं। बिल्कुल। तो बात ये है कि डिसार्ट वाली चीज़ जो है ना, ये एक बड़ा मतलब ऐसा आपका सवाल है कि मैं समझता हूँ मुझे नज़र आती है वाकई कहीं, लेकिन फिर भी इसको जो है ना नहीं होना चाहिए। आमतौर पे हमें कुछ ऐसे मौके देने चाहिए। अगर कोई ऐसे बच्चों को देखें या ऐसे यूथ को हम देखें तो हमें उनको पॉजिटिविटी की तरफ लेके जाना चाहिए। बिल्कुल। जब हम पॉजिटिविटी की तरफ लेके जाएंगे तो ऑब्वियसली ज़ाहिर बात है वहाँ पर उनको एक चार्मिंग नज़र आएगी, उनमें सेल्फ कॉन्फिडेंस बिल्टअप होगा। बिल्कुल। और पाकिस्तान के अंदर मैं समझता हूँ कि यूथ में बहुत चेंज आ रही है। वो इनोवेटिव हैं, काफ़ी बहुत इनोवेटिव हैं। चीज़ें जो हैं वो जो चीज़ें यहाँ करते हैं ना, वो बाहर जाते हैं उससे कहीं ज़्यादा वो कर लेते हैं एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी जाकर। तो जब यहाँ पर चांसेस अवेल हो रहे हैं तो ज़ाहिर है यहाँ पर हम पाकिस्तान के लिए अवेल करें। पाकिस्तान के लिए अवेल करेंगे तो हमारा मुल्क तरक्की करेगा।
اور میرا تو کانسیپٹ یہ ہے کہ ہم پاکستان میں رہ کے سب کچھ کریں. پاکستان کی ترقی ہے تو ہماری ترقی ہے. بالکل. اور یہ تو پاکستان کی جو یوتھ ہے ان میں ٹیلنٹ بھی بہت زیادہ ہے اور اپنے آپ کو منوانے کی یہ حیثیت بھی رکھتے ہیں. اور کئی دفعہ ایسا بھی ہوا ہے کہ ہم نے دیکھا ہے کہ بہت اچھے ٹیلنٹڈ لوگ یہاں سے باہر گئے ہیں اور 4-5 سال بعد سر جب وہ واپس لوٹتے ہیں تو باقاعدہ ایئرپورٹ پر ان کو سجدہ کرتے ہوئے دیکھا گیا کہ وہ اپنی سرزمین پر جب اترتے ہیں تو وہ سجدہ ریز ہو جاتے ہیں. تو یہ پاکستان سے محبت ہے ان کی. اور بہت سے, میرا بھی ایک دوست باہر گیا تھا سر لنڈن میں, 8 مہینے میں آپ یقین کریں وہ واپس آ گیا. اس نے بولا میں نہیں رہ سکتا باہر, میں اسے حیدرآباد سے محبت, حیدرآباد کی شاموں سے محبت. اور آج وہ ایک شاپ لے کر بیٹھا ہوا ہے, حالانکہ اچھا لڑکا, پڑھا لکھا لڑکا. وہ کہتا ہے یار یہ جو لائف ہے نا یہ پوری دنیا میں کہیں بھی نہیں ہے, اس میں تو کوئی شک نہیں ہے. سر حیدرآباد نیوز کی بات کرتے ہیں. آج جشن آزادی کا دن ہے اور حیدرآباد نیوز کی بھی 4تھی سالگرہ ہے. اور حیدرآباد نیوز کو میں اپنے ناظرین کو بتاتا چلوں, جشن آزادی کا دن تھا 4 سال پہلے اور 14 اگست کا دن تھا جب ہم نے حیدرآباد نیوز بنایا. اور کیونکہ یہ ہماری وطن سے محبت تھی اور اپنے شہر سے محبت تھی, اسی لیے ہم نے اس کو پاکستان کی آزادی کے دن ہی بنایا. سر آپ تو چیئرمین ہیں حیدرآباد نیوز کے, میں بریگیڈیئر صاحب سے بعد میں پوچھوں گا, پہلے آپ روشنی ڈالیں کہ حیدرآباد نیوز کے ساتھ آپ جب جڑے تو کیسا ایکسپیرینس رہا, آج ہم اپنی خوشی منا رہے ہیں. حیدرآباد نیوز نے اپنا لوہا منوا لیا. حیدرآباد نیوز کی جو ریٹنگ ہے وہ ہائیسٹ ریٹنگ ہے حیدرآباد کی, اور یہ سب ٹیم کی کوششوں سے, ٹیم نے جو ایفرٹس لیے, جو محنت کی, جو فیلڈ میں محنت کی, جو اندر دفتر میں بیٹھ کے محنت کی, تو ماشاءاللہ ایک نام ہے. اور حیدرآباد نیوز کے ہی نام سے پہچانا جاتا ہے. تو سب سے پہلے تو ہم پہلے ٹیم کو مبارک ہو, اور پھر اس کے جو دیکھنے والے ہیں, اس سے محبت کرنے والے ہیں, ان کو مبارک ہو. اب انہیں ڈبل مبارکباد 14 اگست کی بھی اور حیدرآباد نیوز کی بھی. تو انشاءاللہ بیسکلی دیکھیں جدوجہد اور ترقی مطلب یہ دونوں لازم و ملزوم ہیں, اور آپ جدوجہد کرتے رہیں گے, آپ کی ریٹنگ اوپر جاتی رہے گی, آپ کو ترقی ملتی رہے گی, آپ کی نیک نامی ہوتی رہے گی. حیدرآباد نیوز ڈیفینیٹلی ابھی جس طرح پہچانا جا رہا ہے تو مجھے امید ہے کہ انشاءاللہ آئندہ سال جب ہم دیکھیں گے تو اس کی ریٹنگ کچھ اور ہوگی انشاءاللہ. اور یہی خواہشات لے کے میں بھی اس کے ساتھ وابستہ ہوں, اور میں آپ سب سے بھی یہی توقع کرتا ہوں. اور یہ سب سے بڑی بات میں آپ کو بتاؤں سر کہ حیدرآباد نیوز کے ساتھ آپ بھی وابستہ ہیں, بریگیڈیئر صاحب بھی اور فاخر صاحب بھی, بلکہ میں سمجھتا ہوں پورا حیدرآباد اس سے وابستہ ہے. پورا حیدرآباد اس چینل کو دیکھتا ہے اور اس چینل پہ جو خبریں چلتی ہیں وہ اس کے معیار کی باقاعدہ تعریف کرتا ہے. تو یہ چیز دیکھنے میں آئی ہے. اور بریگیڈیئر صاحب سے بھی میں یہی سوال پوچھوں گا سر, میرا آپ کے ساتھ جو پہلا انٹرویو تھا آپ کے گھر میں, اور میں نے جہاں جہاں بھیجا یا جس نے دیکھا مجھے کالز کر کے تعریف کی, اور انہوں نے کہا کہ یار ماشاءاللہ تم نے بریگیڈیئر صاحب کا انٹرویو کیا, بہت زبردست انٹرویو کیا. آپ کا کیسا ایکسپیرینس رہا حیدرآباد نیوز کے ساتھ؟ زہیب, اتنا آسان سوال تم نے پوچھا وہ اتنا ہی مشکل تر ہے جواب دینا. جو چیز جتنی بظاہر آسان ہوتی ہے اتنی مشکل ہوتی ہے. کیونکہ تمہیں یاد ہوگا آج سے تقریباً 2 سال قبل جب ہماری, اب تقریباً 2 سال ہونے والے ہیں عزیر, جی بالکل, آپ کے ساتھ, عزیر کے ساتھ اور حیدرآباد نیوز کے ساتھ میری وابستگی, جب وابستگی ہوئی ہماری اور جب ہمارا انٹریکشن ہوا تو میں نے آپ کو ایک بات کہی تھی کہ دیکھو ہر اس چیز جس کے ساتھ لفظ حیدرآباد جڑا ہوا ہے اس کے ساتھ میری وابستگی, اس کے ساتھ میرا پیار ہے, اس کے ساتھ میری پوری توانائیاں ساتھ ہیں. اور آج مجھے کہنے دیجئے اور اعتراف کرنے دیجئے کہ ہر وہ شے جو حیدرآباد نیوز سے وابستہ ہے وہ میری شے ہے. میں آپ کا نہ چیئرمین ہوں, نہ میرا کوئی اس سے مالی مفاد ہے, لیکن آج ہم کتنے اچھے ماحول میں بیٹھے ہیں. سرکاری زوما, عمائدین شہر, دیکھیے آپ کے انتظار میں کتنے قابل فخر لوگ بیٹھے ہیں, جید لوگ ہیں, نادر ہیں, نایاب ہیں, نابغہ روزگار ہیں, اور اس حیدرآباد نیوز کی اس ٹرانسمیشن کو وہ دیکھ رہے ہیں. اور مجھے ان کا نام لینے دیجئے, اقبال ایڈوکیٹ بھائی ہیں, محمد علی گوہر ہیں, ڈاکٹر صاحب کراچی سے تشریف لائے ہیں, اور بے شمار پیچھے لوگ نظر آ رہے ہیں, اگر ان کا آپ کا کیمرہ ان کو دکھا بھی دے کسی وقت. حیدرآباد نیوز اس کے ساتھ ہماری بڑی جذباتی وابستگی ہے, لیکن ابھی ہم منزل پر
पहुंचे नहीं हैं अभी, बिल्कुल, बहुत बिल्कुल। तवील सफर है। सफर। जहां मैं देखना चाहता हूं उसमें अभी सफर बाकी है, और इंशाल्लाह ताला हम साथ चलेंगे। हैदराबाद इंशाल्लाह न्यूज़, हम, मेरा इदारा, मेरी ज़ात, और इस शहर को हम, इसकी रानाइयों को, इसकी तवानाइयों को, इसकी रोशनियों को, इसकी खुशबू को, इसकी हवाओं को, इसकी फ़िज़ाओं को हम उजागर करेंगे, और हैदराबाद न्यूज़ वो कर रहा है। सबसे पहले तो अब तक के लिए शाबाश, पूरे हैदराबाद न्यूज़ की टीम को शाबाश, लेकिन साथ साथ ये मशवरा कि इंशाल्लाह हम इसको मज़ीद ऊपर बेहतर लेकर करेंगे। जाएंगे। इसमें मेहनत हम करेंगे और हमारी हौसला अफजाई आप लोग करेंगे, तो इंशाल्लाह ये चैनल मजीद तरक्की करेगा। फाकिर साहब, आप हैदराबाद न्यूज़ के लिए क्या कहना चाहेंगे? जी, हैदराबाद न्यूज़ को मैंने की 4 सालगिरह पर मैंने आपको मुबारकबाद दी, और मैं आपकी टीम के फ्रॉम द बॉटम, जो सबसे लोअर जो आपका स्टाफ का मेंबर है, चाहे वो ड्राइवर है, चाहे वो सैनिटरी वर्कर है, क्योंकि उसकी भी इसमें पार्टिसिपेशन है, और फ्रॉम द टॉप मैनेजमेंट जो आपके चेयरमैन हैं, उसके बीच में जितने भी लोग हैं, उन सब, ये तमाम जो लोग हैं वो काबिल तारीफ़ हैं और एप्रिसिएशन के मुस्तहिक हैं कि उन्होंने इस चैनल को इतने शॉर्ट टाइम में पूरे हैदराबाद में और बाहर जहाँ तक ये मतलब देखा जा रहा है, वो इस लेवल पे लेकर आ चुके हैं, और इंशाल्लाह इसकी रेटिंग और बढ़ेगी। मुझे बताया था भी बरकात साहब ने, इसकी रेटिंग ग्रेजुअली इम्प्रूव्ड हो रही है डे बाय डे, और बिल्कुल जैसे ब्रिगेडियर साहब ने कहा कि उस लेवल पे आ जाए जिस लेवल पे वो देखना चाहते हैं, यकीनन वो लेवल पे भी जल्द आ जाएगा। सर, मेरे लिए सबसे बड़ी खुशी की बात पता है क्या, मैं एक दिन लाइव आया अपने चैनल पर, बारिश का मौसम था, सुबह सुबह का टाइम था, और मन्नान होटल पर था मैं, मर्दान प्याला होटल पर था मैंने सोचा क्यों ना मैं लाइव आ जाऊँ, और जब मैं लाइव आया और उसके अंदर एट ए टाइम जो है वो 1000, 800, 700 इस तरह से लोग उसमें मेरे साथ ज्वाइन हो गए। उसमें मैंने देखा कि एबटाबाद से, पिशावर से, उसके बाद फिर मस्कत से, बेरीन से, कहाँ से हैदराबाद के लोग कनेक्ट हो गए, और उसने कहा आई लव हैदराबाद, आई एम फ्रॉम हैदराबाद एंड लिविंग इन लंदन। पता नहीं कहाँ से मैसेज आए। उस दिन हमारा जो मुराल था वो मज़ीद बुलंद हुआ। हमने बोला कि अल्लाह का बहुत फजल है, अल्लाह का बहुत करम है हमारे ऊपर के हैदराबाद न्यूज़ को पूरी दुनिया में देखा जा रहा है, ना सिर्फ हैदराबाद में बल्कि पाकिस्तान से बाहर भी हैदराबाद न्यूज़ देखा जा रहा है। तो ये बड़ी काम है। आप तो सर अच्छी तरह जानते हैं, और ख़ास तौर पे हमारी जो ये लायंस क्लब की जो तंजीम है हैदराबाद में जो बनी हुई है, लायंस क्लब वाले तो हमारे हमीद मातली हैं और फ़ाद भाई हैं, वो बताते हैं कि यार हमारे जो शिकागो से जो है ना वो लोग देखते हैं ऑनलाइन जब हमारी हैदराबाद न्यूज़ पे खबर चलती है, तो ये हमारे लिए बड़ी कामयाबी है। मेरे भाई वो बाकायदा मशवरा देते हैं, न्यूयॉर्क में होते हैं, मैनहट्टन में, और लॉन्ग आइलैंड में घर है माशाल्लाह उनका, मेरे छोटे भाई हैं, वो अक्सर मशवरा देते हैं, और मैं उज़ैर को पहुंचाता हूं, बाज़ औक़ात आपकी बकिया टीम मेंबर्स को भी पहुंचाता हूं। तो ये पूरी दुनिया में देखा जाता है। बिल्कुल बिल्कुल, माशाल्लाह से। अच्छा सर, एक चीज़ और है, प्रोग्राम इख्तिताम से पहले मैं चाहता हूँ थोड़ी सी डिस्कस हम कर लें उसके ऊपर, मेड इन पाकिस्तान को कैसे प्रमोट किया जाए। कौन तो बड़ा अवॉइड करती हैं बाहर की प्रोडक्ट इस्तेमाल करने में, ये कहती हैं कि हम अपने पाकिस्तान को, कौन ने भी ये मशवरा दिया, उज़ैर ने भी ये मशवरा दिया कि हम आप लोगों से थोड़ी मशवरा लें, पूरी कौम को मशवरा दें कि मेड इन पाकिस्तान को हम कैसे प्रमोट करें, हम क्यों बाहर की चीज़ों को फेवर करते हैं। हालांकि आप तो बहुत अच्छी तरह जानते हैं, हम तो मीडिया से ताल्लुक़ रखते हैं, बहुत सी ऐसी चीज़ें जो यहाँ से बन के बाहर जाती हैं और बाहर इस्तेमाल होती हैं, और जबकि वही ब्रांड हम सेम प्रोडक्ट बाहर की हम खुद इस्तेमाल करते हैं। तो ये अवेयरनेस पाकिस्तान की कौम को क्यों नहीं दी जाती? हाँ, इसकी शदीद ज़रूरत है कि पाकिस्तान की इकोनॉमी को बूस्ट करने के लिए, पाकिस्तान की इंडस्ट्री को बूस्ट करने के लिए, पाकिस्तान में जो पाकिस्तान की प्रोडक्शन है उसको सबसे पहले तो घर से ही होती हैं ना सारी चीज़ें। बिल्कुल। तो होना ये चाहिए कि ये आपका हमारा काम है बुनियादी तौर पे। अब ये सारी चीज़ें चली गई हैं मीडिया पे, मीडिया राय आम्मा बनाता है, और मीडिया ही, अब आप क्योंकि ये सारी चीज़ें एडवर्टाइजमेंट से रिलेटेड हैं, तो उन इदारों को भी चाहिए और हमें भी चाहिए, मैं अपने इसकी कम्युनिकेशन की बात कर रहा हूँ, कि हमें भी चाहिए कि हम लोगों को कंपैरिजन दें कि ये चीज़ ज़रूरी नहीं है कि किसी चीज़ का नाम लेके हम कहें कि इसका स्टैंडर्ड या इसका लेवल उससे कम नहीं है। जो आप पसंद कर रहे हैं, जो आपको दिखाई जा रही है, जो आपको नज़र आ रही है, उससे कम नहीं है। ये किसी भी इंटरनेशनल लेवल पे पाकिस्तान, मेड इन पाकिस्तान को आप किसी भी इंटरनेशनल लेवल की प्रोडक्ट के साथ जो है
یا یہ کہہ لیں کہ برانڈڈ کر لیں یا جو بھی جس طرح بھی چاہیں، اس سے کم نہیں ہے. اس کو اس کے انگریڈینٹس، اس کی ریٹنگ، اس کی وہ ساری چیزیں یہ کسی بھی اس سے کم نہیں ہے. بالکل. تو یہ اس میں بتانے کی ضرورت ہے کہ یہ بتایا جائے، لوگوں تک میسیج پہنچایا جائے، اور اس پر باقاعدہ پروگرام کیا جا سکتا ہے، اس کو ڈیٹیل میں بات کی جا سکتی ہے اس کے اوپر. بالکل. تو جب تک لوگوں تک آپ پہنچائیں، ہم نہیں پہنچائیں گے، اور جن کی وہ پروڈکشن ہے وہ خود اس میں توجہ نہیں دیں گے، تو یہ بہرحال دونوں طرف سے ہے. تو خریدار تک یہ بات پہنچنی چاہیے. بالکل. تو وہ پہنچے گی تو یقیناً پاکستان کے پاکستانیوں کی جو سوچ ہے، پاکستانیوں کی جو محبت ہے بالخصوص اپنے ملک کے ساتھ، خواہ وہ پاکستان میں ہو یا پاکستان کے باہر ہو، تو وہ کسی سے ڈھکی چھپی نہیں ہے. بالکل بالکل. بہت شکریہ سر. کونین، کوئی اختتام کا وقت ہے، بریگیڈیئر صاحب سے کوئی سوال کرنا چاہیں گے آخری؟ ہاں جی بالکل، کیوں نہیں. کوئی میسیج لے لیں جشن آزادی کے موقع پر پاکستانی قوم کے لیے حیدرآباد نیوز کے پلیٹ فارم. حیدرآباد نیوز کے پلیٹ فارم سے میسیج ہی لینا چاہوں گی سر. جی ابھی کیونکہ آپ نے ساختہ پاکستان کی بات کی، جس کو انگریزی دان، میری تو انگریزی ذرا بہت کمزور ہے، اس حوالے سے اور پیغام کے حوالے سے دونوں کو ملائیں گے. بالکل بالکل. تو میں چاہوں گا کہ ہم سب کے اندر، خواہ ہم بچے ہیں، بوڑھے ہیں، جوان ہیں، عمر کے کسی بھی درجے میں ہے، اس تیقن کی ضرورت ہے کہ جہاں پر ہم ایک ایسے معاشرے کی تخلیق کر سکیں. اور یہی میرا دراصل آج کے حوالے سے اور اس شام 14 اگست کے حوالے سے، صبح آزادی کے حوالے سے پیغام ہے کہ ہمیں ایک ایسے معاشرے کی تخلیق کرنے کی ضرورت ہے کہ جہاں پر اہلیت جرم نہ ہو اور قابلیت نقص نہ شمار ہو. بالکل. پھر ہم پر وہ فصل گل اترے گی جس کو انشاءاللہ تعالیٰ کوئی اندیشہ زوال نہیں ہوگا. اور اس کی ذمہ داری میرے اوپر ہے، آپ کے اوپر ہے، آپ کے اوپر ہے، بالخصوص نئی نسل پہ ہے. اپنے اندر اعتماد پیدا کیجئے، تعلیم حاصل کیجئے، اپنی قابلیت پر بھروسہ کیجئے. انشاءاللہ پاکستان ہمیشہ زندہ باد رہے گا. انشاءاللہ انشاءاللہ. ناظرین، ایک چھوٹا سا بریک لیتے ہیں، اور آپ نے کہیں نہیں جانا، آپ نے پروگرام کو کنٹینیو رکھنا ہے، دیکھتے رہنا ہے، کیونکہ بریک کے بعد جو ہے وہ حیدرآباد نیوز کی اور جشن آزادی کی سالگرہ کا کیک کاٹا جائے گا. یہ یہ ہمارے لیے بڑا ایک اسپیشل مومنٹ ہوتا ہے جب ہم ایک ہی کیک ہوتا ہے اور جشن آزادی کی بھی سالگرہ ہوتی ہے اور حیدرآباد نیوز کی بھی سالگرہ ہوتی ہے، تو اس کی ایکسائٹمنٹ ذرا الگ ہوتی ہے، تو بڑا مزہ آتا ہے. تو کہیں مت جائیے گا، دیکھتے رہیے. کرتے ہیں کیک کو کیسے کرتے ہیں، کیک کو کس طرح کاٹتے ہیں، کیک کو ہم یہ وضاحت کر دیں. وہ میں بریک کے بعد واپس آ جائیں، پوری تیاری کے ساتھ آئیں گے. تیسرا کیک ہے، اگر اس کا رنگ پھیکا ہوا تو پھر میں پیچھے ہاتھ کر لوں گا. آج اچھی والی بیکری سے بنوایا ہے سر، ٹینشن نہیں، مجھے پتا ہے. کیک اچھا ہونا چاہیے. ناظرین، دیکھتے رہیے حیدرآباد نیوز. بریک کے بعد واپس آتے ہیں. کرم ہے پاکستان. ساتھ میرا جچتا تجھ سے، رستہ میرا سجتا تجھ سے، تو ہے تو میں ہوں اور تو میرا افسانہ. چلتا رہے تیرا میرا رستوں کا یارانہ، چلتا رہے تیرا میرا رستوں کا یارانہ. تو چلے تو لگے تیرا ساتھ میرا ساتھ، تجھ سے ہر سفر مجھ کو لگے سہانا. چلتا رہے تیرا میرا رستوں کا یارانہ، چلتا رہے تیرا میرا رستوں کا یارانہ، چلتا رہے تیرا میرا رستوں کا یارانہ. ہائی اسپیڈ ہر پل چلے ایک قدم آگے. برج پاور بیٹری RSMD انٹرنیشنل USA کے اشتراک سے پاکستان میں تیار کی گئی پہلی بیٹری، جسے بنایا گیا ہے انٹرنیشنل سٹینڈرڈز کے مطابق 99.99% پیور لیڈ سے تیار کردہ، جس میں ہے ورلڈ کلاس سنتھیٹک اور گلاس فائبر شیٹ جو پریونٹ کرے شارٹ سرکٹ کو اور دے لمبی لائف. برج پاور بیٹریز، کوالٹی فار ایور.
वेलकम बैक नाजरीन, और आप देख रहे हैं जश्न आज़ादी ट्रांसमिशन। और इस वक्त बड़ा ही ज़बरदस्त एक मौका है कि हम जश्न आज़ादी का केक काटें और हैदराबाद न्यूज़ की चौथी सालगिरह का केक भी काटें। तो हमारे साथ तमाम शख्सियात जो बिहाइंड द कैमरा भी मौजूद थे और कैमरा के फ्रंट पर भी मौजूद थे, हमारे साथ मौजूद है। मेरे साथ हैदराबाद न्यूज़ की जान आ चुके हैं उज़ैर खान ज़ई। उज़ैर, हैदराबाद न्यूज़ के हवाले से और मेहमानों के हवाले से कुछ आप बात करें तो फिर केक काटें। हाँ जी बिल्कुल, मैं आज हैदराबाद न्यूज़ की चौथी सालगिरह और 74वीं पाकिस्तान की सालगिरह के मौके पर एक तो अपनी नाजरीन को मुबारकबाद पेश करता हूँ और जश्न आज़ादी भी मुबारक कहता हूँ। और क्योंकि मैं कैमरा के पीछे डायरेक्ट कर रहा था सारी ट्रांसमिशन को, सबसे पहले तो बहुत बहुत शुक्रिया मेरे मेहमानान का, ब्रिगेडियर आमिर जाहिद साहब का। ताउन भी करते हैं और हमेशा हमें अवेलेबल रहते हैं, और जब हम इनको जो भी कोई काम कहें तो हमेशा हम वक्त हमारे साथ जो है वो तैयार रहते हैं और कभी किसी चीज़ के लिए इनकार नहीं करते। तो सर आपका बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत ज़्यादा शुक्रिया। उसके बाद हमारे चेयरमैन, वो के हमारे चेयरमैन हैं और हमारी टीम का हिस्सा हैं, बरकात साहब की बड़ी मोहब्बतें हैं। और हैदराबाद न्यूज़ अगर आज इस किसी मुकाम पर है, यहाँ पर तक पहुँचा है और अगर हम इस लेवल का काम कर पा रहे हैं तो हमारे जो है वो पैटर्न भी हैं, हमारे बड़े भी हैं, इनकी वजह से जो है वो हुआ है। अगर ये हमारा साथ ना देते तो शायद हम आज इस मुकाम पे ना खड़े होते। तो एक दफ़ा मैं चाहूँगा कि बरकात साहब के लिए सब हमारे तमाम लोग तालियां बजाएं। बरकात साहब ने नो डाउट हमारे लिए बहुत ज़्यादा खिदमत अंजाम दी है। उसके बाद हमारे साथ जो है वो फ़ाखिर शाकिर साहब मौजूद थे प्रोग्राम के अंदर, म्यूनिसिपल कमिश्नर है और मेरे बहुत पुराने दोस्त हैं, बहुत ज़माने के, पुरानी मीडिया के ज़माने के। तो इनका बहुत शुक्रिया कि एक शॉर्ट नोटिस पर ये आ गए। बाकी के दीगर मेहमान, शोएब मलिक भाई हैं, इकबाल एडवोकेट साहब हैं, गौहर अली साहब हैं, साबिक नाज़िम भी रहे हैं, चेयरमैन भी रहे हैं। तो बाकी दीगर दोस्त हैं। अच्छा माशाल्लाह नाज़िम है, अच्छा आपकी किताबों में नाज़िम है, तो इन सब का शुक्रिया। इसके अलावा टाइम शॉर्ट है, मैं सब सारे स्पॉन्सर्स का शुक्रिया अदा करता हूँ। अगर नाम नहीं ले सकूँ, जितनी भी हमारी कंपनीज़ हैं, जितने भी लोगों ने हमारे साथ ताउन किया है, ख़ास तौर पे सबसे ज़्यादा मैं जो ताउन जिस पे मैं शुक्रिया अदा करना चाहूँगा, सर आप लोगों का 2 मिनट ले रहा हूँ माज़रत के साथ। सबसे ज़्यादा मेरा जो मैं शुक्रिया अदा करना चाहूँगा जिस चौथे साल के मौके पे, बहुत ज़्यादा मुझे खुशी हो रही है, इसलिए मैं थोड़ा एक्साइटेड हो रहा हूँ, मेरी आवाज़ भी थोड़ी ख़राब हो रही होगी। सबसे ज़्यादा जो मैं शुक्रगुजार हूँ इमरान लाखानी का हूँ, हाई स्पीड ग्रुप के जो डायरेक्टर हैं। इमरान भाई का पहले दिन से हमारे साथ बहुत ताउन है। आसिफ मेमन ब्रिज पावर बहुत ज़्यादा ताउन करते हैं, बहुत ज़्यादा मोहब्बत हैं। अदील सिद्दीकी भाई ग्लैमर पेंट्स, बहुत ज़्यादा मोहब्बत हैं। इसके अलावा भाभा चाय वालों का, पूरी भाभा फैमिली का। इसके अलावा दीगर जितने भी स्पॉन्सर्स हैं जो भी इस ट्रांसमिशन में या दीगर, चाहे करम रमज़ान हो या कोई भी हमारे सेगमेंट्स हों, उन सब में जो जो ताउन करते हैं उन सब का बहुत बहुत शुक्रिया। इसके अलावा मैं अप्रिशिएट करना चाहूँगा नाज़रीन, हैदराबाद न्यूज़ मेरे ज़ुहैब या बरकात साहब के इशारों पे नहीं चल रहा है या हमारी मेहनत इसमें शामिल नहीं है। अगर आज हैदराबाद न्यूज़ इस तरक्की की राहों पर गामज़न है और 4 साल हमने मुकम्मल किए हैं, तो उसके अंदर मेरी टीम और मेरे स्टाफ का बड़ा अमल दखल है। तो मैं सबसे ज़्यादा जो है वो जो फील्ड में सबसे ज़्यादा भाग दौड़ करता है, मेरा जो है वो समझ लें फ्रंट लाइन हीरो है, कारकुन है शाकिर। मैं कहूँगा शाकिर कैमरे के आगे आएँ। शाकिर है सर, शाकिर के लिए सब लोग प्लीज़ एक दफ़ा क्लैप कर दें। हमारा कैमरामैन शाकिर बहुत ज़्यादा मेहनत करता है, सारा दिन फील्ड में होता है। जितने भी ईद कार्ड पे खामखा हमारी तस्वीरें भी लगाता है, बहुत बिल्कुल बिल्कुल। तो इसके अलावा मेरे साथ जो है मेरा एडमिन ऑफिसर, इस चैनल को चलाने में, इस चैनल के पूरे निज़ाम को संभालने में सबसे ज़्यादा सपोर्ट करता है, बहुत ज़्यादा मेहनत करता है। और मैं इसको अपने सारे शहर को मैं कहता हूँ ये मेरा रोबोट है, क्योंकि जो इसमें फीड किया जाए उतना ही करता है। तो मुजम्मिल मैं कहूँगा आगे आ जाएँ, मुजम्मिल के लिए तालियाँ। हमारे हैदराबाद न्यूज़ के एडमिन ऑफिसर बहुत मेहनती बच्चा है। इसके अलावा हमारे साथ हमारे जो है वो मोहम्मद अली नक्शबंदी मैं कहूँगा आगे हैं, हमारे मजहबी होस्ट और मजहबी रिपोर्टर। मजहबी जितनी भी हैदराबाद न्यूज़ पे मजहबी ट्रांसमिशंस होती हैं, मजहबी खबरें चलती हैं, उसके पीछे मोहम्मद अली नक्शबंदी होते हैं। मोहम्मद अली नक्शबंदी कैमरे की तरफ भी देखें तो इनका भी बड़ा ताउन हमारे साथ है, इनके लिए भी डेकोरेशन अब बैनुल अक़वामी है सर। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। तो मोहम्मद अली माशाल्लाह बिल्कुल खूबसूरत गेटअप पे पूरा माशाल्लाह जहां फरीफ्ता है माशाल्लाह। मोहम्मद अली के लिए क्लैप हो जाएं सर प्लीज़, क्योंकि देखें सर ये स्टाफ है, इसको अप्रिशिएट करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि ये सारी वो जो है वो समझ लें पिलर है हमारे इदारे के। उसके बाद इसके अलावा हमारे साथ हमारा खाना मौजूद है, जो हमें जो है बेहतरीन चाय बना के पिलाता है, दफ्तर के सारे काम करता है। इसके अलावा हमारे साथ और हमारे स्टाफ में कौनैन हमारे साथ हैं, होस्टिंग करती हैं माशाल्लाह। कौनैन आगे आओ ना, तुम पीछे क्यों छुपी हुई हो, केक काटना है हमने। कौनैन आपका बहुत बहुत शुक्रिया। इसके अलावा हमारे साथ जो है वो यूसुफ मलिक साहब हैं, मैं अर्ज़ करूँगा कि सामने आए। यूसुफ मलिक, आपने हमारा ऑफिशियल गाना सुना करम पाकिस्तान, यूसुफ मलिक की आवाज़ में था। बहुत मेहनती है, बहुत मेहनत कर रहा है, बहुत अच्छी आवाज़ है। इसके अलावा करम रमज़ान का जो कलाम था वो भी यूसुफ ने पढ़ा था और बहुत पसंद किया गया, आपने बहुत उसको पसंद किया। यूसुफ आपका बहुत शुक्रिया। एक दफ़ा फिर मैं अपने तमाम मेहमानों का बहुत बहुत शुक्रगुजार हूँ। और अब इंशाल्लाह हम हैदराबाद न्यूज़ की चौथी और पाकिस्तान की 74वीं सालगिरह का केक काटेंगे। और अलाउद्दीन बलून का डेकोरेशन सारा अलाउद्दीन ने किया है, हमारे साथ मौजूद है, बहुत अच्छा काम करता है। इसके अलावा जो यहाँ पर डेकोरेशन का और जो सेट के ऊपर हमारे साथ मुआवनत की है वो नवीद भाई, जो पठान कॉलोनी वाले रेड स्टार वाले जो नवीद भाई हैं, उन्होंने किए, तो उनका भी हम शुक्रिया अदा करते हैं। वो इस वक्त मौजूद नहीं है यहाँ पे सेट पे, वरना उनको भी हम आपसे मुतारिफ़ करवाते हैं। सबका बहुत बहुत शुक्रिया। अब हम काटते हैं केक और आप हमारे साथ मिलकर केक काटेंगे जश्न आज़ादी का और हैदराबाद न्यूज़ की चौथी सालगिरह का। Happy birthday
तमाम मेहमानों का बहुत बहुत शुक्रिया। जश्न आज़ादी की आपने ट्रांसमिशन देखी और ये खुशियां हैं हम आपके साथ हमेशा मनाते रहेंगे, चाहे ईद का मौका हो, रमज़ानुल मुबारक का महीना हो, जश्न आज़ादी हो, हैदराबाद न्यूज़ की सालगिरह हो, तो हम इसी तरह हमेशा आपके साथ जुड़े रहेंगे। बहुत शुक्रिया, देखते रहिए जश्न आज़ादी का ये खूबसूरत प्रोग्राम। आप अपनी आईडी पर ज़रूर शेयर कीजिएगा और यूट्यूब पर भी इसे सब्सक्राइब कर दीजिएगा और देख लीजिएगा और इसे शेयर भी कर दीजिएगा। और अपने मेज़बान ज़ुहैब लतीफ़ नियाज़ी को अपने तमाम स्टाफ के साथ इजाज़त दीजिए। ब्रिगेडियर साहब, बशर्ते ज़िंदगी अगली जश्न आज़ादी इंशाअल्लाह ताला एक बुलंद पहाड़ी मकाम पे मनाएंगे इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह। और मैं समझता हूँ ज़ुहैब, इसको हम ख़त्म इस तरह करेंगे कि हम सब मिलकर एक नारा लगाएंगे, पाकिस्तान जिंदाबाद।